अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने शाह महमूद कुरैशी की गुफ्तगू सामने रखेंगे जो उन्होंने आज अदालत में अपनी समाअत के मौके पर की। इसके बाद दूसरी खबर आपके सामने रखेंगे कि इमरान खान ने तोशा खाना केस की हकीकत खोल कर सामने रख दी। तीसरी खबर है कि काशिफ अब्बासी ने नवाज शरीफ और नून लीग पर सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया। इमरान खान की 9 मई के 4 मुकदमात में जमानतें मंजूर करने का तहरीरी फैसला जारी। इन पर बात करेंगे। सबसे पहली खबर आपके सामने रखते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो जेल में गुफ्तगू की है उस पर पहले बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है तफसील से पहले कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अल्लाह ने मुझे साइफर केस में बाइज्जत बरी किया। आज 9 मई के झूठे केसेस में कोट लखपत जेल में पड़ा हूँ। जहाँ खड़ा था वहीं खड़ा हूँ, जहाँ पड़ा था वहीं पड़ा हूँ। इमरान खान के साथ था और इमरान खान के साथ खड़ा रहूँगा। 24 मई को तमाम लीडर्स और कारकुन बाहर निकलें और पुरअमन रहें। पुरअमन एहतजाज हमारा आईनी और कानूनी हक है। शाह महमूद कुरैशी की अदालत में गुफ्तगू। पहले साइफर केस में अडियाला में पड़ा था और अल्लाह ने मुझे सुरखरू किया, बाइज्जत बरी हुआ। आज 9 मई के झूठे केसेस में कोट लखपत पड़ा हूँ। तो जहाँ खड़ा था वहीं खड़ा हूँ, जहाँ पड़ा था वहीं पड़ा हूँ। इमरान खान के साथ था और इंशाअल्लाह रहूँगा। 24 तारीख को इमरान खान ने पूरी कौम को, वकला को, यूथ को, पार्टी को, लीडर्स को, वर्कर्स को दावत दी है इजहार यकजहती के लिए और अपने हकूक़ की आवाज़ बुलंद करने के लिए। मेरी दरख्वास्त है तमाम लीडर्स, तमाम कारकुनान इमरान खान की कॉल पर बाहर निकलें और इजहार यकजहती करें, पुरअमन रहें। कानून को हाथ में ना हमने पहले लेना था ना अब लेना है। पुरअमन एहतजाज हमारा आईनी कानूनी हक है। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने वाकई दोस्ती का, वफा का, मोहब्बत का, सियासत का हक अदा कर दिया है, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी इमरान खान के साथ जितनी सऊबतें बर्दाश्त की हैं वो काबिल सताइश हैं और हमेशा वो साबित कदम रहे हैं। आज भी वो साबित कदमी का बरमला इजहार कर रहे हैं। अगली खबर है कि इमरान खान साहब ने नैब केस में जो इसकी हकीकत थी, जो मुनाफकत हुकूमत की थी और जिस तरह से फैसले सुनाए गए उन्हें खोल कर सामने रख दिया है। आपके सामने अर्ज करता चलूं कि ये जो तोशा खाना केस है इसमें जो 3 अहम और भोंडे तरीन इकदाम किए गए, इसके बावजूद इमरान खान और बुशरा बीबी को सज़ा सुनाई गई, वो काबिल अफसोस है। इसमें जो पहली चीज़ है कि जो तोहफा इमरान खान साहब ने लिया उसकी कीमत 1 करोड़ 80 लाख रुपए कीमत थी और उसे 3 अरब उसकी कीमत बना दी गई। यानी 1 करोड़ 80 लाख को 3 अरब रुपए बनाया गया। किसने बनाया? वैल्यूएशन कौन करता है? जिसने ये वैल्यूएशन की। दूसरा पॉइंट, जिसने कीमत 1 करोड़ 80 लाख से बढ़ाकर 3 अरब की उस शख्स को मुल्जिम तक नहीं बनाया गया बल्कि उसे मासूम करार दिया गया। देखिए, होता यह है कि अगर इमरान खान साहब ने फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, अगर हम थोड़ी देर के लिए फ़र्ज कर लें कि इमरान खान साहब ने मिली भगत से उस शख्स को कहा होगा, तो वो ऐसे कैसे हो सकता है कि वो कीमत खुद जो है ना ज़्यादा लगवाएं? और नहीं तो उस शख्स को भी मुल्जिम बनाया जाना चाहिए था, उसे मुल्जिम नहीं बनाया गया और मासूम करार दे दिया गया। और तीसरी और अहम बात जो है, वो तोहफे की तस्वीर भेजी गई उस शख्स के पास जिसने उसकी कीमत 3 अरब लगाई। तस्वीर देखकर
कैसे अंदाज़ा हो सकता है कि इसकी क्वालिटी कैसी है, इस पे अगर हीरे हैं, जवाहरात हैं या सोना है, तो ये किस तरह का सोना है? आपको पता है कि हर चीज़ की अक़साम होती हैं, महंगे से महंगा और कमतर से कमतर। तो इस तरह यानी तस्वीर भेजकर उसकी कीमत लगवाई गई 3 अरब रुपए। तो इस नैब केस में इतने बड़े नकाइस हैं, लकूनाज हैं, खामियां हैं, इसके बावजूद सज़ा सुना दी गई, जो कि बिल्कुल गलत थी। और नून लीग ने इस पर बयानिया बनाने की कोशिश की गई कि इमरान खान भी हमारी तरह हैं, कि उन्होंने भी इस तरह किया है। इमरान खान साहब ने जो तोशा खाना से तोहफे लिए, उनकी आते ही कीमत 50% की। नून लीग के दौर में 15% हुआ करती थी, पीपल्स पार्टी के दौर में 15% हुआ करती थी, 15 से ऊपर नहीं थी। लेकिन इमरान खान ने आते ही 50% कीमत की। और फिर जो शख्स कीमत का तयन करता है, ये उसका फॉल्ट है अगर उसने ज्यादा कीमत को कम करके लगाया है। तो अगर उसने कम करके लगाया था 3 अरब की चीज को 1 करोड़ 80 लाख का, तो उसे मुलजिम तो बनाया जाना चाहिए था ना। आपने उसको मुलजिम भी नहीं बनाया। अब इमरान खान साहब ने इस पर क्या कहा है? इमरान खान साहब ने कहा है कि 1 साल मुझे और मेरी अहलिया को जेल में रखने के बाद हाई कोर्ट में प्रोसिक्यूटर जनरल ने खुद एतराफ़ कर लिया कि तोशा खाना केस में मिस ट्रायल हुआ, यानी गलत ट्रायल हुआ, और उस दौरान इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनज़र नहीं रखा गया। ये एतराफ़ रियासत पर काबिज़ माफिया की जानिब से नैब के ज़रिए सियासी इंतकाम का एतराफ़ और हमारे निज़ाम इंसाफ पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इस एतराफ़ के बाद चेयरमैन नैब, प्रोसिक्यूटर जनरल और तफ्तीशी अफसरान और मुतल्लिका जजेस के इस्तीफ़ों का मुतालबा करता हूँ। बिल्कुल सही है। काबिज़ माफिया की ईमा पर मुल्क के मकबूल तरीन लीडर के मिस ट्रायल पर इनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई होनी चाहिए। तो ये खान साहब ने कहा है। अब इसमें क्या गलत कहा है उन्होंने? बिल्कुल ठीक कहा है। और इसके बाद आगे क्या कहते हैं खान साहब, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। वो कहते हैं कि मुझे 5 झूठे केसेस में ऐसे ही मुझे का खेज अंदाज में सजाएं दिलवाई गई और मजीद 2 झूठे ट्रायल इसी स्पीड से चलाए जा रहे हैं, यानी तोशा खाना 2 और अल-कादिर या 190 मिलियन पाउंड की तरफ इशारा है उनका, ताकि मुझे हकीकी आज़ादी की तहरीक से पीछे हटा सकें। लेकिन मैं अपने खून के आखिरी कतरे तक पाकिस्तानियों की हकीकी आज़ादी की जंग जारी रखूंगा। इमरान खान डटे हुए हैं, वो किसी तरह की डील, किसी तरह की मुफाहमत नहीं चाह रहे, ना वो करेंगे। उनका कहना था कि 26वीं आईनी तरामीम के बाद से हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को कैंगरू कोर्ट्स बना दिया गया है और अब उनकी हैसियत सरकारी महकमों से ज़्यादा नहीं रही। अदलिया की ताकत को सल्ब कर लेने से मुल्क में इंसाफ का निज़ाम, जो पहले ही मखदूश था, बिल्कुल ठप हो जाएगा। कहा जाता है कि जमहूरियत खतरे में है। मुल्क में जमहूरियत है कहाँ? जमहूरियत का मतलब तो आज़ादी, कानून की हकमियत और इंसाफ की आज़ादाना फराहमी का नाम है। मुल्क में जमहूरियत का कत्ल कर दिया गया है, मुल्क को बनाना रिपब्लिक बना दिया गया है। इसीलिए पाकिस्तानी कौम को कॉल दे रहा हूँ कि यही वक्त है। 24 नवंबर को न सिर्फ खुद निकलें, बल्कि हर फर्द जिम्मेदारी लेकर लोगों को बड़े पैमाने पर मुतहर्रिक करने की तहरीक चलाए। इस तहरीक से हकीकी आज़ादी का ख्वाब पूरा होगा, वरना जिंदगी भर की गुलामी कौम का मुकद्दर बन जाएगी। अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन। इमरान खान साहब ने पूरी कौम को जगाने की कोशिश की है। अगली खबर आपके सामने रखते हैं कि काशिफ अब्बासी ने नवाज शरीफ और नून लीग पर सर्जिकल स्ट्राइक किया है। आपको बताता हूं कि कैसे। काशिफ अब्बासी कहते हैं कि मियां साहब, ऐसा इसलिए हो रहा है कि आप लोगों को यकीन नहीं दिला पाए। आप एक ऐसी पार्लियामान का हिस्सा बने जिसमें आपको नहीं होना चाहिए था, यानी आप हार गए थे। आपको वोट अवाम ने अपोजिशन में बैठने के लिए दिया था, अगर कुछ ने दिया था तो।
آپ الیکشن ہار گئے تھے۔ نواز شریف کی سیاسی خاموشی پر کاشف عباسی کا دبنگ تجزیہ۔ وہ کہتے ہیں کہ سہیل وڑائچ نے اپنے کالم میں لکھا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا سے نون لیگ کا صفایا ہو چکا ہے۔ پی ٹی آئی واحد مقبول جماعت ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو آئی جے آئی سے تشبیہ دی گئی ہے۔ اب گفتگو یہ ہو رہی ہے کہ نواز شریف اور نون لیگ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں رہا۔ یہ کاشف عباسی کہہ رہے ہیں۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ نواز شریف پر آج کل جو آوازیں کسے جاتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کسی بھی معاملے میں اپنے ووٹرز سپورٹرز کو مطمئن کرنے میں ناکام رہے ہیں، نہ ہی پاناما کے بعد اور نہ ہی 2024 کے الیکشن ہارنے کے بعد حکومت بنانے کے معاملے پر۔ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا کر ڈیلیں کی، نہ اخلاقیات نہ کوئی اصول قائم رکھا گیا۔ اس کے بعد وہ رؤوف حسن سے بات کرتے ہوئے رؤوف حسن نے کہا کہ یہ آخری معرکہ ہے، اسے جس طریقے سے آگے بڑھایا جائے گا اس میں کامیابی کے علاوہ کوئی اور امکان نظر نہیں آتا۔ جب عوام کا جم غفیر نکلتا ہے تو وہ بہت بڑی طاقت بن کر نکلتے ہیں، پھر انہیں کوئی بھی فسطائی حکومتی حربہ نہیں روک سکتا۔ ایسا کہنا ہے رؤوف حسن صاحب کا۔ اگلی خبر جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں وہ خبر آپ سے میں نے عرض کی تھی کہ عمران خان کی 9 مئی کے 4 مقدمات میں ضمانتیں منظور کرنے کا تحریری فیصلہ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے جاری کر دیا ہے۔ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ انہوں نے فیصلے میں کیا لکھا ہے۔ اے ٹی سی عدالت کے جج ارشد جاوید نے 5 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا۔ ریکارڈ کے مطابق یہاں سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح سے جھوٹے کیسز میں عمران خان کو بند کر کے رکھا گیا ہے، کیونکہ یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ عمران خان جیل سے باہر ہو۔ ان کو خوف ہے، یہ ڈرتے ہیں عمران خان سے، اس کی مقبولیت سے، اس کی پارٹی سے، اس کے کارکنان سے، اس کے لیڈران سے، اس کی عوام سے۔ کیوں کہ اس کا بیانیہ حق اور سچ کا بیانیہ ہے، اسی لیے تو عوام اس کے ساتھ ہے، کیونکہ حق کا ساتھ دینا، مظلوم کا ساتھ دینا، اسلام اس کا درس دیتا ہے۔ اسی لیے تو ہر بندہ عمران خان کے ساتھ ہے۔ کیوں ساتھ ہے؟ کہ وہ حق پر کھڑا ہے، اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اس کی پارٹی کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، عوام پاکستان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، چار دیواری کے تقدس کو 2.5 سالوں سے پامال کیا جا رہا ہے۔ وہ جج صاحب لکھتے ہیں کہ ریکارڈ کے مطابق عمران خان مقدمات میں نامزد نہیں تھے۔ عمران خان کو ضمنی بیان کی روشنی میں نامزد کیا گیا۔ ضمنی بیان یعنی بعد میں آتا ہے، ایف آئی آر کے بعد جو ہے نا، دیکھ کر کہ بھئی کس شخص کو ملوث کرنا ہے، پھر اس کو اس ضمنی بیان میں ملوث کر دیا جاتا ہے۔ عمران خان پر صرف مبینہ واردات کے لیے مجرمانہ سازش کی حوصلہ افزائی کے الزامات ہیں۔ ریکارڈ کے مطابق پولیس آفیشلز نے اس سازش کو سنا، یعنی فیصلے میں یہ ہے کہ اس سازش کو پولیس نے سنا، مگر حیران کن طور پر انہوں نے کچھ کیا نہیں۔ آگے وہ فیصلے میں لکھتے ہیں، حیران کن طور پر پولیس آفیشلز نے اپنے کسی بھی اعلیٰ افسران کو اس سازش کے بارے میں نہیں بتایا۔ اب یہ فیصلے میں پورا ان کا بیانیہ بڑھ گیا ہے، کیونکہ اگر کسی پولیس والے نے سنا تھا کہ سازش بنی جا رہی تھی، سازش تیار ہو رہی تھی، تو پھر اس کا کام نہیں تھا کہ وہ اپنے اعلیٰ افسران کو جا کر بتاتا اور اس سازش کو روکا جا سکتا تھا۔ اگر ایسا تھا تو یہ سب کچھ بیٹھ کر سازش بنی گئی ہے، سازش تیار کی گئی ہے، سازش کو پکایا گیا ہے کہ اس طرح سے ہم نے کرنا ہے، کیونکہ عمران خان کو بند کرنا تھا، تحریک انصاف کو توڑنا تھا۔ آگے وہ لکھتے ہیں فیصلے میں کہ درخواست گزار کو 9 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار کیا گیا۔ مزید لکھا گیا ہے فیصلے میں کہ جس پر سپریم کورٹ نے نوٹس لیتے ہوئے گرفتاری سے متعلق کیس سنا۔ مزید لکھا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ کے سامنے 9 مئی کے واقعات کی مذمت کی۔ بانی پی ٹی آئی نے عمران خان نے سپریم کورٹ میں کہا کہ اس نے اپنے ورکرز کو کبھی پرتشدد مظاہروں کا نہیں کہا۔
عمران خان نے فل بینچ کے سامنے کہا کہ وہ ملک میں امن چاہتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے عمران خان کو رہا کرنے کا حکم دیا تھا۔ پرازیکیوشن کی اپنی دستاویزات کے مطابق عمران خان کو پولیس آفیشلز کی انفارمیشن کی بنا پر نامزد کیا گیا۔ اس حقیقت کے باوجود کہ درخواست گزار دیگر کیسوں میں جیل میں ہے، درخواست گزار کی 1 سال تک ان کیسز میں گرفتاری نہیں ڈالی گئی۔ یہ پولیس اور پرازیکیوشن کی درخواست گزار سے متعلق سنجیدگی کو ظاہر کرتا ہے۔ یعنی عمران خان صاحب 1 سال سے زائد عرصے میں 1.5 سال سے جیل میں ہیں، تو ان کی گرفتاری کیوں نہیں ڈالی گئی؟ اگر وہ مطلوب تھے تو، اگر انہوں نے اس طرح سے کیا تھا تو اس طرح سے فیصلے میں ان کے کیس کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ مگر کہتے ہیں کہ 1.5 سال گزرنے کے باوجود عمران خان سے متعلق ان مقدمات کا چالان جمع نہیں کروایا گیا۔ کسی بھی ملزم کو غیر معینہ مدت کے لیے جیل میں نہیں رکھا جاتا۔ پرازیکیوٹر جنرل پنجاب نے استدعا کی کہ شریک ملزم اعجاز چودھری کی ضمانتیں خارج ہوئی ہیں۔ اب یعنی پرازیکیوٹر جنرل نے، جو سرکاری وکیل ہے صوبے کا سب سے بڑا، اس نے صرف یہ بات کی ہے کہ جی یہ چونکہ اعجاز چودھری صاحب کی ضمانتیں خارج ہوئی ہیں تو لہٰذا عمران خان کی بھی خارج کی جائیں۔ جج نے لکھا ہے کہ اس بنیاد پر عمران خان کی ضمانتیں بھی خارج کی جائیں، اس نے یہ کہا ہے سرکاری وکیل نے۔ ریکارڈ کے مطابق اعجاز چودھری اور شریک ملزمان موقع پر موجود تھے۔ درخواست گزار کے متعلق ایسے کوئی شواہد موجود نہیں ہیں کہ وہ موقع پر موجود تھا۔ درخواست گزار کا جرم ثابت کرنے کے لیے مزید تحقیقات ضروری ہیں۔ درخواست گزار اس سازش کا ماسٹر مائنڈ ہے یا نہیں، اس کا جائزہ ٹرائل میں لیا جائے گا۔ یعنی جب کیس چلے گا تو اس کا فیصلہ ہوگا۔ عدالت عمران خان کی 5 لاکھ کے مچلقوں کے عوض ضمانتیں منظور کرتی ہے۔ تو یہ جناب تھا فیصلہ ATC کے جج کا، جنہوں نے 4 کیسوں میں عمران خان کو ضمانتیں دی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔